अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, डॉक्टर मोहम्मद अली हमज़ा की जानिब से खुश आमदीद। पाकिस्तान में इंटरनेट की 4 दिन की जो बंदिश थी वो आखिरकार ख़त्म कर दी गई। 12 मई की रात को ये बंदिश ख़त्म हुई और 12 मई ही की रात को कोई 11:30 बजे इमरान खान साहब इस्लामाबाद हाई कोर्ट से निकले और 13 मई की सुबह जो है लगभग कोई 3:30 बजे वो ज़मान पार्क लाहौर पहुँचे। सारा जो सिलसिला और कार्रवाई है वो आपके ऑलरेडी इल्म में है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से उन्हें ज़मानतें मिली और हाई कोर्ट ने ये भी कहा कि जो भी मुकदमात रिसेंटली भी उनके ऊपर बने हैं इन 3-4 दिनों में, उनके ऊपर भी इनकी पकड़ धकड़ ना की जाए, इन्हें गिरफ्तार ना किया जाए। खान साहब को अब 2 हफ्ते के लिए छूट है, मतलब वो फ्री मूव कर सकते हैं। 11:30 बजे इमरान खान साहब का हाई कोर्ट से निकलना, उसमें एक पैगाम भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट से इमरान खान साहब ने दिया कि आईजी जो हैं इस्लामाबाद पुलिस वो कह रहे हैं कि जी सिक्योरिटी के खदशात हैं। हमने राना सनाउल्लाह साहब की ये बात भी सुनी कि इमरान खान साहब का तहफ़्फ़ुज़ जो है अब ये हुकूमत की ज़िम्मेदारी है। सो इस पूरी कार्रवाई में पता नहीं वो क्या करना चाह रहे थे, लेकिन आखिरकार खान साहब अपने कॉन्वॉय के साथ और पर्सनल गार्ड्स के साथ लाहौर की जानिब निकले और खैरियत से पहुंच गए घर में। और ठोकर नियाज बेग से ऑनवर्ड और रास्ते में कलर कहार हमने बहुत से फुटेज और वीडियोस देखे जहां पे उनका खूब इस्तकबाल किया गया। जो हैरान कुन बात है जो आज करना ज़रूरी है वो ये कि मौलाना फजलुर रहमान जो हैं, जो ही इमरान खान साहब की ज़मानत कंफर्म हुई तो मौलाना फजलुर रहमान ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अजीब व गरीब किस्म के बयानात दे दिए। उन्होंने कहा कि अब हम चीफ जस्टिस और अदालत उज़्मा के रवैये के ख़िलाफ़ इस्लामाबाद पहुँचेंगे और PDM के, क्योंकि वो सदर हैं, तो टेक्निकली जब उनका ये बयान सामने आता है तो ये पूरे PDM का बयान है। गो के उन्होंने ये कहा है कि JUIF जो है वो अपने लोगों को लेके आएगी, लेकिन दर हकीकत PDM मौजूद है। काबीना का जो हुकूमत का इजलास था उसमें हमने सुना कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और चंद और पार्टीज़ जो हैं, जो अलायंस की पार्टीज़ हैं इस वक्त हुकूमत की, वो किसी किस्म की एमरजेंसी नाफिज करने और किसी किस्म की पॉलिटिकल पार्टी को बैन करने के हक़ में नहीं है, जिस वजह से हुकूमत ये फैसला नहीं कर पाई। अदरवाइज़ हुकूमत जो है वो तैयार थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बैन किया जाए और एमरजेंसी नाफिज की जाए, लेकिन ये नहीं हो रहा। लेकिन मौलाना फजलुर रहमान का जो बयान है कि वो एक मजमे को इस्लामाबाद ला रहे हैं और अदालत उज़्मा के रवैये के ख़िलाफ़ जो है वो ये कट होने जा रहा है, ये गैदरिंग होने जा रही है। और उसके ऊपर उन्होंने कहा कि हमें चाहे मुक्का, पत्थर, डंडा जो भी चलाना पड़े हम चलाएंगे। अगर हमने किसी ने रुकावट डाली तो हम इसका जवाब देंगे। डंडे का जवाब डंडे से होगा, घी जब सीधी उंगली से ना निकले तो उंगली टेढ़ी करके हम घी निकालेंगे। इस किस्म के, मैं तो कहूँगा, इमेच्योर और नामाकूल किस्म के बयानात जो हैं वो मौलाना फजलुर रहमान, जो कि एक ख़ास हलके में सीनियर सियासतदान और एक जिसे हम कहते हैं कि तहम्मुल वाले इंसान समझे जाते हैं, उनके इस बयानात से उनका कट्टा चट्टा जो है वो भी खुल के सामने आ गया है। एक बहुत ही प्रोमिनेंट एनालिस्ट हफीज़ुल्लाह नियाज़ी साहब हैं, आपको पता है खान साहब के वो रिश्तेदार भी हैं। हफीज़ुल्लाह नियाज़ी साहब का जियो के प्रोग्राम में एक बयान, जो उनका रिपोर्ट कार्ड एक प्रोग्राम है, उसमें उन्होंने कहा, और वो बहुत ही अफसोसनाक था, उन्होंने कहा कि आइन मुखालिफ जो अमल है उसका साथ दूंगा चाहे जो भी हो। यानी पाकिस्तान को की ज़रूरत को सामने रखते हुए, पाकिस्तान की सूरत हाल को सामने रखते हुए आइन मुखालिफ अमल भी अगर कोई करेगा तो मैं उसका साथ दूंगा, ये हफीज़ुल्लाह नियाज़ी साहब ने कहा। यानी उन्होंने दर हकीकत ये कहा कि अगर आइन को ख़त्म किया जाता है और एमरजेंसी नाफिज की जाती है या मार्शल लॉ की तरफ हम जाते हैं तो मैं उसका साथ दूंगा। ये वही तज्ज़ियाकार हैं या इन जैसे ही तज्ज़ियाकार जो हैं, जब भी मार्शल लॉ तारीख़ में आया, इन लोगों ने 1-2 मार्शल लॉ खुद फेस किए हुए हैं, बल्कि 3 मार्शल लॉ इन लोगों ने फेस किए हुए, तो इन्होंने हमेशा बाद में आके इस चीज़ का सेहरा अपने सर सजाया कि हमने मार्शल लॉ के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई। लेकिन इनका ये जो बयान है कि पाकिस्तान के लिए ख़िलाफ़ आइन जो अमल है मैं उसका साथ दूंगा, ये हफीज़ुल्लाह नियाज़ी साहब का बयान जो है यकीनन उनकी ज़ुबान से है, लेकिन उनके जो हम असर हैं और उसी तबका फ़िक्र से ताल्लुक़ रखते हैं वो भी बुनियादी तौर पर फिर इसका मतलब है यही जज्बात और ख़यालात भी रखते हैं। सो अगर आइन मुखालिफ अमल का साथ जो है वो ऐसे तज्ज़ियाकार भी देंगे जो माशरे में एक अच्छी खासी प्रोमिनेंट शख्सियत रखते हैं, तो फिर सोचिए कि आइन से मोहब्बत के वो जो तकाज़े हैं और आइन से मोहब्बत की और आइन से वफ़ादारी की जो बातें ये लोग एनालिस्ट बैठ के करते हैं, वो कितनी बड़ी गोली दी जाती है अवाम को।
دیکھا یہ جا رہا ہے کہ 14 مئی کو کیونکہ اعلان کیا گیا تھا سپریم کورٹ کی طرف سے کہ الیکشن کروائے جائیں، 14 مئی سنڈے ہے، الیکشن نہیں ہو رہے، یہ تو اب واضح ہے، تو 15 مئی کو پیر والے دن مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ اب آ رہے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ حکومت کو یہ خدشہ ہے کہ 15 مئی کو سو موٹو نوٹس لیا جائے گا، وزیر اعلیٰ پنجاب اور وزیر اعظم پاکستان کے خلاف جو ہے کوئی کارروائی ہو سکتی ہے، اور اس کارروائی کو سے روکنے کے لیے اور عدالت عظمیٰ کو ڈرانے اور دھمکانے کے لیے یہ مجمع اکٹھا ہوگا، اور اگر ایسا ہوتا ہے تو یقیناً صورتحال مزید خراب ہوگی۔ خان صاحب نے جب ان کی ضمانت ہو گئی اور ویڈیو کلپ سامنے آئے تو انہوں نے کہا کہ اگر یہ تصور کیا جاتا ہے کہ میں بدلہ لوں گا کسی سے بھی، چاہے وہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہو، پریزنٹ گورنمنٹ ہو، پی ڈی ایم کے لیڈرشپ ہو، تو انہوں نے کہا کہ میرا ایسا کوئی ارادہ نہیں اور میں ایسا نہیں کروں گا۔ تو میرے خیال سے موجودہ صورتحال میں اگر یہ ڈائیلاگ جو ہے اس کو سائن کی صورت میں کروا لیا جائے اور باقاعدہ چیزیں طے ہو جائیں جنہیں ایم او یوز کہتے ہیں یا ایگریمنٹس ہیں، وہ اگر افراد کے درمیان ہو جائیں تو صورتحال پاکستان کی بہتر ہو سکتی ہے۔ حکومت اس وقت کہیں پہ بھی امن کا تحفظ یا امن کو بحال کرنے میں کوشاں دکھائی نہیں دیتی، بلکہ انتشار کو پھیلانے میں کوشاں اور انتشار کو پھیلانے میں آگے دکھائی دیتی ہے، جس طرح کی گرفتاریوں کے سلسلے فی الحال جاری ہے۔ انڈیا ٹی وی میں آپ زی نیوز کی بات کریں، این ڈی ٹی وی کی بات کریں، پبلک کی بات کریں، نیوز 18 کی بات کریں، انڈیا ٹوڈے، مطلب ان کے لاتعداد چینلز ہیں، اور ان کے اوپر پاکستان جو ہے وہ ایک ہاٹ نیوز ہے، اور ہاٹ سیلنگ کیک کی طرح یہ جو سب معاملہ ہے، عمران خان صاحب کی گرفتاری، عمران خان صاحب کی رہائی، یہ سارا سلسلہ چل رہا ہے، اور یہ بات اس سے واضح ہوتی ہے کہ اتنا بڑا جو جسے دنیا کی سب سے بڑی ڈیموکریسی کہتے ہیں، اس کا میڈیا بھی اپنی ریٹنگ کے لیے پاکستان کے اندر ہونے والی جو بھی انٹرنل ایشوز ہیں ان کو استعمال کرتا ہے۔ یہ پالیسی جو ہے، آئی تھنک دنیا میں ممالک جو مختلف ہیں انہیں اس پالیسی سے باہر آنے کی ضرورت ہے کہ انٹرنل پالیٹکس میں دے شوڈ ایکسٹینڈ ہیلپ، سپورٹ کریں کہ جی اگر ہم مفاہمت میں کوئی کردار ادا کر سکتے ہیں، لیکن معاملات کو بھڑکانے میں اگر کوئی کردار ادا کرتا ہے یا معاملات کو بھڑکاتا ہے تو اس کو میرے خیال سے ایز اے global village we have to condemn. So انڈیا کا یہ رد عمل جو ہے it is condemnable. خواتین و حضرات، 15 مئی کو مولانا فضل الرحمان سامنے آتے ہیں، مجمع لے کے آتے ہیں، کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا یہ وقت بتائے گا، لیکن اگین جیسا میں پچھلے ویلاگز میں کہتا رہا ہوں کہ ان تمام مسائل کا جو حل ہے، جو کوئک فکس ہے، وہ کوئک فکس ایک ہی ہے، اور وہ یہ کہ 5-6 جو اس وقت ذمہ دار ہیں وہ بیٹھ جائیں، اور ان ذمہ داران میں ڈیفینیٹلی تمام سٹیک ہولڈرز جو 5-6 میجر ہیں وہ بیٹھ جائیں، اور پاکستان کو اس بھنور سے نکالنے کے لیے الیکشنز کی طرف بڑھیں، اور الیکشنز کا فری فیئر ہونا جو ہے اسے انشور کریں۔ معاشرے میں یوز لیس پولرائزیشن جو ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے، اور ہماری سوسائٹی میں جو سوشل مورالٹی ہے وہ لگ بھگ کلیپس ہو چکی ہے، اور اس سوشل مورالٹی کو ریوائز اور اپ ہولڈ کرنے کے لیے اکٹھا ہونا ضروری ہے۔ غلط کو غلط اور غلط کے خلاف کھڑے ہونا جو ہے وہ بھی ضروری ہے، اور غلط کیا ہے درست کیا ہے اس کا ایک فیصلہ تو عدالتیں کرتی ہیں، اور دوسرا فیصلہ جو ہے وہ تاریخ بھی کر رہی ہوتی ہے۔ پاناما لیکس 2016 کی جو ہے وہ تاریخ کا ایک بہت بنیادی حصہ ہے، چیپٹر ہے، اور اس سے کئی چیزیں واضح ہوئی ہیں۔ سو وی ہیو ٹو کم آؤٹ آف دس ایلیٹسزم، وی ہیو ٹو کم آؤٹ آف دس پولیٹیکل ڈویژن، وی ہیو ٹو کم آؤٹ آف دس پولیٹیکل ڈائنیسٹی، جو پاکستان کے اندر ایک پولیٹیکل ڈائنیسٹی ہے، اس سے باہر آنا ہے۔ ٹرانسپیرنسی، اکاؤنٹیبلٹی، فیئرنیس، یہ جو انسٹیٹیوشنز کے درمیان کلیشز ہیں ان کو ختم کرنا ہے۔ وی ہیو ٹو ڈرا لائنز، اور ہمیں جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے وہ بھی مورالٹی والی چاہیے، لیکن یہ لانگ ٹرم ہماری خواہش ہو سکتی ہے۔ اس کے لیے عمل ابھی سے شروع کرنا ہے۔ موجودہ صورتحال میں فکس کوئک از سٹ ڈاؤن اینڈ پلان فار الیکشنز، اناؤنس اٹ اینڈ گو اہیڈ ود اٹ۔ اس کے علاوہ کوئی حل جو ہے وہ اگر ہو تو آپ میسج میں لکھ سکتے ہیں۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ویلاگ تک کے لیے اجازت دیجیے، چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ خدا حافظ۔